فرمایا بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم۔ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا، آقا فرما دے نے جڑا بندہ صبح نو میں 3 دفعہ پڑھتا ہے، شام نو بھی 3 دفعہ پڑھتا ہے، میرے پیغمبر اسلام نے فرمایا، آقا فرما دے نے اے بندہ اچانک موذی بیماری تو اللہ اس بندے نو محفوظ فرما لیں گے، اچانک بیماری تو اس بندے نو محفوظ فرما لیں گے، اچانک حادثے سے اس بندے نو محفوظ فرما لیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وکفا والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه۔ دن وانگو رات روشن ہل، دن وانگو رات روشن ہل، کن کردار نبی دا۔ محبت کرو، پیار کرو، انشاءاللہ مختصر ٹائم دے اندر انشاءاللہ ایک حدیث دا ترجمہ انشاءاللہ، اور اس کے بعد اجازت چاہوں گا کہ دن وانگو رات روشن ہل، کن کردار نبی دا۔ دن وانگو رات روشن ہل، کن کردار نبی دا۔ توجہ کریا جی، بڑا کے پیارا کلام، ایک کلام مولانا قاری عبدالقدیر شہین سب کہہ دو رحمت اللہ علیہ، انہوں کو میں خود لیا سی، اللہ پاک انہوں دی درجات بلند فرمائے۔ سنے جی ذرا دھیان انہوں واسطے دعا بھی کریا جی کہ دن وانگو رات روشن ہل، کن کردار نبی دا۔ دشمن میں امان دا رکھ رکھ کے، دشمن بھی امان دا رکھ رکھ کے، بے کرن دوبار نبی دا۔ تیس کڈا سونا سنے ذرا دھیان نال، دشمن بھی امان دا رکھ رکھ کے، بے کرن دوبار نبی دا۔ تے چند نالو بھی زیادہ حسین دسے، چند نالو بھی زیادہ حسین دسے، سونا رخسار نبی دا۔ او کڈے خوش قسمت او صحابہ سن، جنہ کی دا دیدار نبی دا۔ مختصر حمد و صلاۃ تو بعد میرے محترم بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، مولانا قاری سہیب اسلم ربانی صاحب
इन्हां दी शादी के मौके ते अलहमदुलिल्लाह ये प्रोग्राम हो रहा है। पहले एक किसी के प्रोग्राम किसी के बेटे की शादी के प्रोग्राम ते जाते सन और अज अलहमदुलिल्लाह अपने बेटे की शादी के मौके पर माशाअल्लाह प्रोग्राम करवा रहे हैं। अल्लाह पाक भाई दे इस ज़िंदगी के अंदर बरकत फरमाए। अल्लाह पाक दोवां घराने नूं आपस के अंदर मुहब्बत प्यार करन दी तौफीक अदा फरमाए। नबी पाक अलैहिस्सलाम दा हर अमल साडे वास्ते उसवा हसना है। क्यों जी? साडे वास्ते उसवा हसना है। हर अमल छोटे तो छोटा अमल नबी पाक अलैहिस्सलाम दस गए ने, छोटी तो छोटी नेकी सानू दस गए ने, छोटे तो छोटा गुनाह सानू दस गए ने। हजरात ये साडे ते हुण फर्ज है, आइए इन्हां नू मनीए, छोटे तो छोटी नेकी समझ के उन्होंने छड़िए ना, तो छोटे तो छोटा गुनाह समझ के उसनू करिए ना। आई हजरात गल सुनिया जे, मैं हदीस बाग बयान करा नबी पाक अलैहिस्सलाम दी हदीस बाग। आमीना दिलाल जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे महबूब पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आका फरमाते ने जेड़ा बंदा सुबह नू भी शाम नू भी जेड़ा बंदा सुबह नू भी 3 दफा पढ़ता है, शाम नू भी 3 दफा पढ़ता है, केड़ा अमल पढ़ता है? सुनिए जरा ध्यान नाल तवज्जो करे आजे। ऐ जेड़ा जनाब अमल ना सारे याद कर लो, तकरीबन याद होएगा ते मजीद इनू याद कर लो। हजरात इस दे पढ़न दे नाल अल्लाह सुन जलाल बड़ी बड़ी आफात तो अल्लाह दूर फरमा लेंगे। अल्लाह बड़ी बड़ी अल्लाह बीमारियों तो दूर फरमा लेंगे। अल्लाह बड़ी बड़ी परेशानियों तो दूर फरमा लेंगे। आओ जरा ध्यान देना तवज्जो ना सुनिया जे। आका फरमाते ने जेड़ा बंदा चाहता है मैनू अचानक बीमारी तो अल्लाह सुन जलाल महफूज फरमा ले, अल्लाह सुन जलाल अचानक अल्लाह बीमारी तो अचानक हादसे तो अल्लाह महफूज फरमा ले, ते ओनू पढ़ना चाहिए है अमल करना चाहिए है। सुबह नू भी 3 दफा पढ़ना चाहिए है, शाम नू भी 3 दफा पढ़ना चाहिए। केड़ा? सारे बड़े आए बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मास्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम। हज़रात गल सुने जी, मेरा दिल चाहता है कि मौलाना कारी लुकमान रब्बानी रहमतुल्लाह अलैह मेरे भाई अल्लाह ताला उन्होंने दर्जात बुलंद फरमाए, उन्होंने तर्ज अंदर कुरान पढ़ाया जाए, बयान किया जाए। और हजरात जिस तरह के मौलाना कारी अब्दुल कदीर शहीन रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने भाई मौलाना कारी सुबैर शहीन साहब उन्होंने अंदाज के अंदर कुरान पढ़ते हैं, बयान करते हैं। इसी तरह हजरात इन्हों का सिलसिला चलता रहे। अल्लाह पाक दोनों शहजादियों के अल्लाह दर्जात बुलंद फरमाए, अल्लाह जन्नतुल फिरदौस जगह नसीब फरमाए। आओ हजरात, लेकिन उन्होंने नाल मिल नहीं सकते। हजरात कोशिश करनी चाहिए, कोशिश कर दे, अल्लाह पाक कबूल मंजूर फरमाए। फरमाया बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मास्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आका फरमाते ने जेड़ा बंदा सुबह नू भी 3 दफा पढ़ता है, शाम नू भी 3 दफा पढ़ता है, मेरे पैगंबर इस्लाम ने फरमाया, आका फरमाते ने एक बंदा अचानक मूजी बीमारी तो अल्लाह इस बंदे नू महफूज फरमा लेंगे। अचानक बीमारी तो इस बंदे नू महफूज फरमा लेंगे, अचानक हादसे से इस बंदे नू महफूज फरमा लेंगे। इस वास्ते पढ़ना चाहिए है, बड़ा ही अजर सवाब है, बड़ा ही फायदा। सुनिए जरा ध्यान नाल। एक ताबी ने हजरात ये जनाब हदीस बयान की दिए ना, अगे उन्होंने जनाब शागिर्द बैठे ने, तो वह ना ये हदीस बयान करते पे ने। हदीस बयान करदे जेड़े हदीस बयान करते पे ने उस्ताद
توجہ کریا جی جڑے جناب استاد حدیث بیان کرتے پے نے انہاں نو آپ فالج دا معاملہ ہے. حضرات گل سنیا جی اے شاگرد کہندے نے استاد جی جڑی حدیث تسی بیان کرتے پے ہو نا تے اے تانوں آپ نو معاملہ ہے, تانوں آپ نو فالج دا مسئلہ بنیا ہویا ہے. کی معاملہ ہے اے دے اندر راز کی ہے تے استاد نے بھلا کی بیان کیتا ہے؟ استاد کہندا ہے شاگردوں گل سنو نا میرے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک علیہ السلام دی حدیث سے پاک سچ ہے, نبی پاک علیہ السلام دی حدیث برحق ہے. جدوں مینوں اے فالج دا معاملہ بنیا ہے اس دن میں اے وظیفہ پڑھنا بھول گیا سا, میں اے وظیفہ پڑھنا بھول گیا سا. میرے پیغمبر علیہ السلام دی حدیث بات سچ حق کے اس واسطے پڑھنا چاہیے ہے. جنوں یاد نہیں تے انہوں پڑھنا چاہیے ہے. اللہ بڑی بڑی پریشانیاں تو دور فرما لیں گے, بڑی بڑی بیماریاں تو دور فرما لیں گے. اللہ اکبر کبیرہ. حضرات نبی پاک ساڈے واسطے اسوہ حسنہ ہے. اساں نبی اللہ سن جلال دا شکریہ ادا کرنا چاہیے ہے. ساڈی ونڈ دے اندر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے نے. سنیا جی ذرا دھیان لا کہ 100 سوار اسیحا راضی, 100 سوار اسیحا راضی تے کریے شکر ربانا. ساڈی ونڈ محمد آیا تے خاص حبیب ربانا. دی دولت مکدی تے آخر نو مک جانی. ساڈی دولت پاک محمد تے اللہ دے نال ملاوے. آخری جملہ لوکی گرانو لے کر جاول اٹھ بکریاں گائیں اس کرانو لے کر جائے او سگو سر داسائیں. اللہ سانو سارے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.